बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नदीम जफर। आज हम पॉडकास्ट में बात करेंगे हुकूमत पंजाब की जानब से पंजाब भर में जो तरक्याती काम हो रहे हैं उस पर हम बातचीत करेंगे। नून लीग की प्रोग्रेस क्या है और हमारे हल्के में जो महफूज शहीद कनाल बनाई जा रही है उस वाले से हम बातचीत करेंगे। और मेरे साथ मौजूद होंगे आज PP 242 के मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब चौधरी काशिफ नवीर पंसोता साहब। सबसे पहले सर आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अच्छा सर, ये बताइएगा कि PP हल्का 242 में अभी तक कौन से ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो लॉन्च कर दिए गए हैं, कौन से ऐसे मंसूबा जात हैं जिन पर काम हो रहा है और कौन से ऐसे मंसूबा जात हैं जिन पर काम अभी होना है? जी, इसमें PP242 में अभी तक जो मैं समझता हूँ कि 4.5 अरब के नज़दीक इस टाइम डेवलपमेंट हो रही है, जिसमें जो मेरे मेन मनसूबा जात हैं जो पंजाब गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट की मेहरबानी से उसमें अपना रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में रामे मोड़ फोर्ट अब्बास से फकीर वाली कारपेट रोड, डारावाला से 77 मोड़ और 86 मोड़ से मंसूरा तक, ये तीन मेन रोड्स हैं। और उसके बाद छोटे छोटे जो गांव में गांव लेवल के जो तरक्याती काम होते हैं वो, और उसमें 30 करोड़ रुपए की लागत से जो हमारा कला जात हैं, जो हमारा एसेट है, हमारी सकाफत है रियासत भावलपुर की, उनकी तामीर तरक्की हो रही है। और जो आज से 700 साल पहले जो उनका ओरिजिनल स्ट्रक्चर था, 1 साल के अंदर अंदर वो रिस्टोर अपनी असल हालत में होने हैं। और उसके साथ हेल्थ सेक्टर में और एजुकेशन में बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। RHC मरोट, RHC खिचीवाला और तकरीबन 12 के करीब BHUs हैं जो अपग्रेड हुए हैं। और जो RHC मरोट है, अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन उसका मैंने इफ्तिताह किया था काम का, उस दिन वो एक खंडर का मंजर पेश कर रहा था। और आज वो अहलान मरोट को जो हमने तोहफा दिया है माशाल्लाह, डिवीज़न भावलपुर में उसके साथ का हॉस्पिटल नहीं है। जी चौधरी काशिफ साहब, आप ये बताइएगा कि सुथरा पंजाब हुकूमत पंजाब का एक बहुत अच्छा बिलाशुबा एक प्रोजेक्ट है और जिसके बाद इंक्रोचमेंट पंजाब भर में की गई है, इसी तरह हमारे हल्का में भी इंक्रोचमेंट की गई है, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? जी, मैं सबसे पहले तो आपके इस सवाल में मुबारकबाद पेश करता हूँ मैडम चीफ मिनिस्टर पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहबा को, कि उनका जो इनिशिएटिव था साफ सुथरा पंजाब वो ज़बरदस्त तरीके से पाया तकमील को पहुँच रहा है। और उसमें जो इंक्रोचमेंट के मैटर्स हैं, मैं इसमें भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। और आज मेरा शहर जो हम यहाँ के रहने वाले हैं, मैं इसमें क्रेडिट देता हूँ डिप्टी कमिश्नर भावल नगर को, और शुक्रिया अदा करता हूँ असिस्टेंट कमिश्नर फोर्ट अब्बास का, कि हमारे शहर को खूबसूरत तरीन बनाने में पंजाब गवर्नमेंट के इस इनिशिएटिव पर ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने अमल दरामद करवाया। अच्छा सर, ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव चोलस्तान में लॉन्च किया गया है, इसको ग्रीन सरसब्ज बनाने के लिए, ये मंसूबा आपकी नज़र में कैसा है? हुकूमत पंजाब ये मंसूबा कब तक इसको मुकम्मल कर लेगी? इससे कौन से लोग मुस्तफीद होंगे, किन लोगों को इसका फ़ायदा होगा? जी नदीम साहब, इसमें जो ग्रीन इनिशिएटिव चोलिस्तान जो प्रोजेक्ट है वो बड़ा ज़बरदस्त मैं समझता हूँ कि उसमें जो गैर आबाद चोलिस्तान था उसको आबाद किया जा रहा है। और इसके आने से क्या होगा कि हमारे चोलिस्तानियों को रोजगार के मौके पैदा होंगे। यहाँ पर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्री और बहुत सारी चीजें, अभी जो वहाँ पे काम हो रहा है आप जाके देखें कि उसमें बहुत सारे लोगों को रोजगार मुहैया होगा। हमारे जो चोलिस्तानी हजरात हैं वो उनको भी वहाँ पे जबरदस्त तरीके से मोबिलाइज किया जाएगा। लेकिन इसमें जो असल जो है कि हमारे मुल्क का जो गैर आबाद जमीन में थी, जो गैर आबाद इलाका था, उससे रेवेन्यू जनरेट होगा और हमारा इलाका भी इससे तरक्की करेगा। जी चौधरी साहब, इन्हीं से रिलेटेड एक और सवाल भी है GPI के हवाले से कि चोलिस्तान को जो सरसब्ज बनाया जा रहा है उसके हवाले से महफूज शहीद कनाल का आगाज़ कर दिया गया है। आम तौर पर यह तासर पाया जा रहा है कि हमारे सतलुज का जो पानी है हमारे डिस्ट्रिक्ट भावनगर का, वो इससे पानी काट कर इस कनाल को दिया जाएगा, क्या ये वाकई ऐसा है? जी, ये जो बात की जा रही है पानी के हवाले से, महफूज शहीद केनाल जो हमारी है जो बनाई जा रही है, तो वो जाहिर है जब ग्रीन इनिशिएटिव चोलिस्तान जो हमारा जो आबाद होगा, जो हमारा इलाका इससे जो ग्रीन इनिशिएटिव जो है सरसब्ज होगा, जो इसमें फसलें आबाद होगी, तो जाहिर है वो पानी से ही होंगी।
تو پانی کے بارے میں جو ریزرویشن ہے، اگر تو ہمارے ڈسٹرکٹ کی کینالز کا، ہمارے کسانوں کا پانی کاٹ کر، جس طرح کے آج کل کے سیاستدان بڑے جو ہے میں سمجھتا ہوں بڑھ چڑھ کر ہمارے ڈسٹرکٹ کے پولیٹیشین وہ اسٹیٹمنٹس جاری کر رہے ہیں، اگر ضلع بھاول نگر کا پانی ہمارے کسانوں کا پانی کاٹ کر اس کو آباد کیا جا رہا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سراسر ظلم اور زیادتی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پانی ڈسٹرکٹ کا اس پہ کوئی اثر نہیں ہوگا، یہ انڈیا سے لیں، چائنا سے لیں، جدھر سے بھی یہ پانی آئے، تو یہ پھر اگر ہمارا علاقہ سیراب ہوتا ہے تو ہمیں اس پہ جو ہے خوشی کا اظہار کرنا چاہیے، اور کیونکہ اس سے ہمارا ریونیو بھی جنریٹ ہوگا اور ہمارا علاقہ بھی آباد ہوگا۔ تو باقی رہ گئی بات پانی کی کہ یہ آنا کہاں سے ہے، یہ سندھ کا مسئلہ ہے، ارسا کا مسئلہ ہے، وفاق کا مسئلہ ہے، تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ کنسنسس ہونا چاہیے، اور تمام صوبوں کو، تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ کر کے اس مسئلے کا حل ہونا چاہیے۔ اچھا سر، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ آپ نے اپنی سیاسی سفر کا آغاز پاکستان پیپلز پارٹی سے کیا، اپنی سیاسی جد و جہد کافی عرصہ تک آپ نے پی ٹی آئی کے ساتھ کی، پھر پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے آپ ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے، اب نون لیگ میں آپ شامل ہیں، کیا اگلا الیکشن کسی اور پارٹی سے لڑنے کا ارادہ ہے؟ جی، آپ کا یہ جو سوال ہے یہ بڑا بیفور ٹائم ہے۔ روز روز پارٹیاں نہیں تبدیل ہوتی ندیم صاحب، بندہ مجبوری سے پی ٹی آئی سے بھی ہمیں ریجیکٹ کیا گیا 2 سے 3 مرتبہ، جبکہ میرا میرٹ بنتا تھا تو مجھے اگنور کیا گیا، تو بندہ پھر دل برداشتہ ہو جاتا ہے کہ بندہ اتنی محنت کرے، اتنی اسٹرگل کرے، اتنی کوشش کرے، اور اس کا پھر پارٹی کی طرف سے بھی تو ریوارڈ ملنا ضروری ہوتا ہے، یا تو اس لیول کا اگر سیکنڈ کینڈیڈیٹ ہو، موازنہ ہو، تو پھر مجھے 2018 میں ٹکٹ نہیں دیا گیا، تو میں نے جب انڈیپینڈنٹ کانٹیسٹ کیا تو جس کو پارٹی نے جس کے حق میں ودرا کیا تھا وہ 3رے نمبر پر تھا۔ تو ابھی الحمدللہ میں مسلم لیگ نون میں ہوں، مسلم لیگ نون کے ساتھ ہی رہوں گا، اور انشاءاللہ تعالی اسی کے ساتھ ہی سیاست کروں گا۔ جی چور صاحب، اچھا سر یہ بتائیے گا کہ گزشتہ حلقہ پی پی 242 میں جتنے بھی ایم پی ایس گزرے ہیں، ان کو جہاں تک میں نے دیکھا کہ ان میں وہ جاہرانہ انداز نہیں تھا جو عام میں اپنے مخالفین کے حوالے سے پایا جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا سر؟ ممبر صوبائی اسمبلی کو تو عوامی ہونا چاہیے، عوام کا انہیں خیال رکھنا چاہیے اور بڑا نرم ہونا چاہیے، آپ کا انداز یہ کیسا ہے سر؟ نہیں ندیم صاحب، ایسی کوئی بات نہیں ہے، جارحانہ والی تو کوئی بات نہیں ہے۔ ایکچولی ایک بندہ اپنی ذات پر کتنا کے برداشت کرے، مطلب اس میں جو پچھلے جتنے بھی ایم پی ایز آئے ہیں ان کو اس طرح کی شاید سچویشن کا سامنا نہ کرنا پڑا ہوگا جس طرح کا میں نے فیس کیا، اور شاید ایج فیکٹر بھی ہے کہ وہ میرے سے سینئرز ہیں، وہ میرے سے بڑے ہیں، ان کا ایکسپیرینس، ان کا تجربہ میرے سے زیادہ ہے، تو میں ظاہر ہے میں ان سے ایج میں بھی چھوٹا ہوں اور مجھے تجربہ بھی اتنا زیادہ نہیں تھا، تو ممکن ہے میں کہیں پہ میں نے رانگ پلے کیا ہو۔ تو بہرحال میں ابھی بھی آپ کے اس پلیٹ فارم سے بھی کسی کی میرے رویہ سے دل آزاری ہوئی ہو تو میں اس کی آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ۔ جی تو ناظرین، ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے ایم پی اے چوری کاشن منیر پنسوتا صاحب موجود تھے، کھل کر ہم نے حلقہ کے حوالے سے بات چیت کی اور چولستان کے حوالے سے بھی بات چیت کی۔ مجھے اجازت دیجیے گا، دوبارہ کسی نئی شخصیت کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔